अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान सैयद अली रज़ा आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं पाकिस्तान रंग। हम मौजूद हैं कोनैन मार्केटिंग DHA में और हम यहाँ पर बात करेंगे समर अब्बास नकवी साहब से कि वो इस इलेक्शन में किसको सपोर्ट कर रहे हैं, क्योंकि ये चेयरमैन हैं मोमिन ग्रुप के और इस ग्रुप में भी 60 से 70 लोग, एक अच्छी खासी तादाद में लोग हैं। आइए इनसे बात करते हैं और पूछते हैं ये किसे सपोर्ट कर रहे हैं और क्यों सपोर्ट कर रहे हैं। आइए मेरे साथ। जी तो नाज़रीन, हम इस वक्त मौजूद हैं चेयरमैन मोमिन ग्रुप, CEO कोनैन मार्केटिंग सैयद समर अब्बास नकवी के साथ। हम इनसे पूछेंगे कि इलेक्शन के ज़ोर शोर हैं और इनकी क्या तैयारियां हैं और ये किस ग्रुप को सपोर्ट करने जा रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बताइएगा, इलेक्शन का आजकल काफ़ी ज़ोर शोर है, तो आप किस ग्रुप को सपोर्ट करेंगे और आपका मंशूर क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं कहना चाहूँगा कि इलेक्शन का ज़ोर शोर है और इसमें असल में मैं चेयरमैन मोमिन ग्रुप हूँ और हमारे काफ़ी तकरीबन कोई 50 से 60 वोट्स हैं। तो उन्होंने एक ज़िम्मेदारी दी कि आप इसमें अपने बेहतरीन दोस्त जो कि हमारे लिए काम कर सकें, ऐसे ग्रुप का इंतखाब कीजिएगा। तो हमने देखा कि जो इससे पहले ग्रुप्स आए उन्होंने अपनी बारियां ली और लोगों को डिलीवर नहीं किया, कम्युनिटी को डिलीवर नहीं किया। तो जब कम्युनिटी को डिलीवर नहीं किया तो उनकी बारियों की वजह से लोग परेशान रहते थे। तो अबू बकर ने लास्ट जो अपना टेनोर था उसके अंदर काफ़ी दोस्तों के लिए काम किया और मैं हमेशा ये कहता हूँ कि उसने खिदमत खलक की, चूँकि दोस्तों का काम खिदमत खलक होता है। तो उसने लोगों के लिए काम किया, उनको डिलीवर किया और काफ़ी इश्यूज़ पे, ख़ास तौर पे FBR के इश्यूज़ आए और दूसरे DHA से रिलेटेड जितने इश्यूज़ थे उनके ऊपर उनकी रहनुमाई की, हमेशा खड़ा रहा, स्टैंड किया। तो हमने तमाम दोस्तों ने अपने मशावरा से ये फ़ैसला किया कि हमें DHA रियल्टर्स अबू बकर भट्टी का साथ देना चाहिए, चूँकि वो एक विजन रखता है। जी, तो ये जो FBR ने इतने जो टैक्सेस डाले, आप क्या समझते हैं, अब क्या कर सकते हैं? देखें, जब लास्ट टाइम अबू बकर भट्टी ने इक़्तिदार में आए थे DHA में एज ए प्रेसिडेंट, तो FBR के इश्यूज़ के ऊपर बहुत अच्छे तरीके से उन्होंने उसको सलूशन करवाया था और FBR के जो रेट्स थे उनको रिवाइज़ करवाया था। तो उसकी वजह से आज अल्हम्दुलिल्लाह हमारी मार्केट बहुत बेहतर तरीके से लोगों ने काम भी किया है और अच्छे प्रोजेक्ट्स के अंदर भी काम किया है। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज मार्केट पहले की निस्बत बहुत बेहतर है। तो नेक्स्ट टाइम भी इंशाल्लाह जब ये अबू बकर भाई जीत के आएंगे तो ये कम्युनिटी के लिए वैसे ही काम करेंगे जैसे इन्होंने लास्ट टाइम किया है अल्हम्दुलिल्लाह। जी, इसके अलावा आप क्या समझते हैं कि ये जो इलेक्शंस हैं और जो लोग आपके इन्वेस्टर हजरात हैं उनके लिए आप क्या पैगाम देंगे कि इस इलेक्शन को अगर सही हाथों में भेजा जाता है, कोई सही मुंतखब जो सदर इसका बनता है, तो वो इन्वेस्टर के लिए क्या सहूलियत फराहम करें? देखिए, इन्वेस्टर्स के लिए सहूलियत फराहम ये होती हैं कि आपके ख़ास तौर पे ये FBR के इशूज़ इन्वेस्टर्स को डैमेज करते हैं, तो उसके ऊपर ये इससे जो बेहतर बंदा है वो कोई भी परफॉर्म नहीं कर सकता, नंबर 1। नंबर 2 ये है कि हमारे ओवरसीज़ ज़्यादा जो होते हैं इन्वेस्टर्स वो यहाँ पे इन्वेस्ट कर रहे होते हैं, तो ओवरसीज़ हमेशा DHA में इन्वेस्टमेंट करना बेहतर समझते हैं और हमारी इस पे इकोनॉमी चलती है जो ओवरसीज़ हमें वहाँ से रेमिटेंस भेजते हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि ये अबू बकर भट्टी में ये सलाहियत है, ये विजन है कि वो ये काम कर सकता है और मुखालफिन को मैं यही कहूँगा कि एड़ियाँ ऊंची करने से कोई बड़ा नहीं हो जाता। जी तो शाह साहब, हमारे नाज़रीन को बताइएगा इलेक्शन की क्या तैयारी हैं और क्या सूरत हाल है, किस ज़ोर शोर से तैयारियाँ कर रहे हैं? इलेक्शन की तैयारियां भरपूर हैं और 18 दिसंबर चूँकि आज 15 हो गई है, 18 बिल्कुल करीब है, तो काफ़ी ज़ोर शोर से चल रहे हैं। अभी तो लास्ट जलसे हैं जो कि मतलब अब कल और परसों में जो लास्ट जलसे हैं वो होंगे, उसके बाद 18 को हमारा इलेक्शन है। तो अल्हम्दुलिल्लाह भरपूर तैयारियां और इसमें अबू बकर जो हैं वो उनकी वजह से मुखालफिन को नींदें उनकी बेचैन हैं, वो उड़ चुकी हैं अल्हम्दुलिल्लाह। जी तो बताइएगा, अबू बकर भट्टी साहब का मंशूर क्या है? ये जो आप लोग इतना बड़ा ग्रुप 60-70 लोग और इसके अलावा भी काफ़ी सारे ग्रुप इनके साथ मिल रहे हैं, इनका मंशूर क्या है और ये जीतने के बाद क्या लाया अमल तैयार करेंगे? अच्छा, ये आपने अच्छी बात की है। इसमें मैं ये कहना चाहूँगा, पहली तो बात ये है कि अबू बकर भट्टी जिस चीज़ से मैं इम्प्रेस हूँ वो ये चीज़ है कि जो दोस्त उसके साथ लास्ट टाइम चाह रहे थे वो आज भी उसके साथ हैं और वो एक नज़रिए की सियासत कर रहा है। उसने पहले भी नज़रिए की सियासत की, आज भी नज़रिए की सियासत दी। जो दोस्त उसके पैनल में दोस्त खड़े हैं वो सारे उसके पहले के दोस्त हैं, साथी हैं और नज़रिए के साथी हैं। जो दूसरे ग्रुप हैं उन्होंने इर्द गिर्द के लोगों को इकट्ठा किया है और उस ग्रुप को मेंटेन करने के लिए, अपनी सीटें बनाने के लिए चौधरियों ने एक गठ किया हुआ है।
تو میں یہ کہتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ ابو بکر آپ کی سیاست کو دفن کر دے گا، اور ان کی سیاست دفن ہو چکی ہے، چونکہ آپ کے پاس کوئی ویژنری کارکن ہے ہی نہیں۔ آپ نے مختلف گروپس کو اکٹھا کر کے ان کو سیٹیں بانٹی تاکہ آپ اقتدار میں آ سکیں، تو لوگوں کو اپنا صحیح چہرہ دکھائیں، اور وہ کمیونٹی انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا صحیح چہرہ دیکھ چکی ہے۔ جو دوست پہلے ابو بکر بھٹی کے ساتھ شامل تھے، آج بھی وہی دوست ان کے ساتھ کھڑے ہیں، تو یہ اس کی بہت بڑی جیت ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ 18 دسمبر کو ہم ان کو سرپرائز بھی دیں گے، اور یہ دیکھیں گے کہ یہ انشاءاللہ تعالیٰ یہی گروپس اور یہی دوست ان کی اسٹرینتھ بنیں گے، چونکہ ابو بکر بھائی پہ دوست اعتماد اس وجہ سے کرتے ہیں کہ کبھی انہوں نے مایوس نہیں کیا دوستوں کو۔ اچھا، اس کے علاوہ بتائیے گا کہ یہ جو مومن گروپ ہے یہ بھی 60-70 لوگوں پر مشتمل ہے، آپ اس کو مستقبل میں کیا دیکھتے ہیں کہ آپ لوگ خود الیکشن لڑنے کے قابل ہو جائیں گے، اور کتنا عرصہ آپ کو درکار؟ اس میں عرصے کی تو بات نہیں ہے، اصل میں مومن گروپ جو ہے وہ ایک سیاسی گروپ نہیں تھا، اس میں ہم اپنے دوستوں کے محافل میں اور مجالس میں شامل ہوتے تھے، اور ایک دوسرے کے آفسز میں ہم اس طرح کے محافل کرتے تھے خیر و برکت کے لیے۔ تو وہ سارے دوست چونکہ ریئلٹرز تھے، اور تو انہوں نے ڈیسیژن کیا کہ الیکشنز ہیں تو اس کے اندر ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہم کس گروپ کی حمایت کریں، تو چونکہ میں مومن گروپ کا چیئرمین ہوں تو انہوں نے ذمہ داری مجھ پہ دی، تو ہم نے مشاورت کے ساتھ اس چیز کو سوچا، اور میرے دوستوں نے مجھے کہا کہ ہمیں ابو بکر بھٹی کی حمایت کرنی چاہیے، چونکہ ابو بکر ہمیشہ جو ہے وہ دوستوں کے ساتھ کام آیا اور ان کے ساتھ کھڑا رہتا ہے، اور لاسٹ ٹائم جو انہوں نے کام کیے ہیں خاص طور پہ کمیونٹی کے لیے ان کو کوئی بھول نہیں سکتا، یہ تاریخ میں الحمدللہ لکھے گئے ہیں۔ تو دوسرا جو آپ کا کویسچن ہے کہ ہم اس کے اندر الیکشنز میں حصہ لیں گے، تو وہ ہم انشاءاللہ تعالیٰ اس کی اپنی اسٹرینتھ کوئی 200 کے قریب دوستوں کی کریں گے، یا اس سے بھی میں بھی زیادہ، تو پھر ہم اپنی مشاورت سے اس چیز کو ڈیسائیڈ کریں گے۔ ابھی تک تو ہم نے اس چیز کا کوئی فیصلہ نہیں کیا۔ جی، تو لاسٹ پہ ہمارے ناظرین کو اور آپ کی کمیونٹی سے جو لوگ ہیں ان کے لیے جو آپ پیغام دینا چاہیں، وزیر اعظم پاکستان بھی آپ کو دیکھ رہے ہیں، سی ایم بھی دیکھ رہے ہیں، جس کے لیے پیغام ہے آپ کائنڈلی؟ وزیر اعظم صاحب کے لیے تو یہ پیغام ہے کہ ہم جو ریئل اسٹیٹ کے لوگ ہیں، وزیر اعظم صاحب عمران خان صاحب کے ویژن پہ کام کر رہے ہیں، اور چونکہ وہ چھوٹے گھروں کے پروجیکٹس اور لوگوں تک یہ پروجیکٹس لے کے آنا چاہتے ہیں، تو میں یہ چاہوں گا کہ وزیر اعظم صاحب کو تو اور عثمان بزدار صاحب کو یہ پیغام ہے، ہمارے سی ایم جو ہیں، کہ ہمارے جو ٹیکسیز ہیں ان کے اوپر نظر ثانی کریں، چونکہ ہمارے دوست اور یہ ہماری کمیونٹی اور یہ ہمارا جو شعبہ ہے اس کو اس چیز سے نقصان پہنچ سکتا ہے، تو اس چیز کے اوپر نظر ثانی کریں تاکہ یہ بزنس چلتا رہے۔ اور دوسرے نمبر پہ یہ ہے کہ جو میں اپنی کمیونٹی کو پیغام دینا چاہوں گا، اس میں یہ کہوں گا کہ آپ بخوبی واقف ہیں، مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے جن لوگوں نے آپ کو ڈیلیور کیا اور جن لوگوں نے آپ کو ڈیلیور نہیں کیا۔ خاص طور پہ جو ابو بکر بھائی پر تنقید کرتے ہیں ان لوگوں کو اپنے گریبان میں جھانکنا چاہیے، اور اپنے ارد گرد کے لوگوں پہ بھی دیکھنا چاہیے، جن لوگوں نے حلف دیے، جن لوگوں نے جھوٹ بولے کمیونٹی کے ساتھ، اور آپ کو ان لوگوں کو دیکھنا چاہیے۔ اور خاص طور پہ میں یہ کہنا چاہتا ہوں اپنی کمیونٹی کو کہ آپ ٹیشو پیپر نہ بنیں، کہ آپ کو ٹیشو پیپر کی طرح یوز کر کے ڈسٹ بن میں پھینک دیا جائے۔ آپ اس بندے کی حمایت کریں، اس بندے کے ساتھ چلیں جو آپ کو گلے سے لگاتا ہے، جو آپ کے ساتھ کھڑا رہتا ہے، اور جس کو آپ جس وقت بلائیں وہ آپ کے ساتھ آتا ہے۔ ڈی ایچ اے کے پرابلمس ہوں، ایف پی آر کے ایشوز ہوں، یا آپ کی کمیونٹی کو کوئی بھی مسائل درپیش ہوں، تو میں یہ کہوں گا کہ آپ نے ہرگز ٹیشو پیپر نہیں بننا، ہرگز ڈسٹ بن میں نہیں جانا، آپ نے ہرگز اس چیز کے اوپر سوچنا ہے کہ ہمارے لیے کیا بیٹر ہے۔ اور میرا خیال ہے کہ میں اپنی ذاتی رائے دوں تو ابو بکر سے بھٹی سے بہتر کوئی نہ کینڈیڈیٹ ہے اس ٹائم ہماری کمیونٹی کے اندر، تو ہمیں ان کی اسٹرینتھ بننا چاہیے اور ان کو 18 دسمبر کو انشاءاللہ کامیاب کروانا چاہیے، اور انشاءاللہ تعالی ہم ان کو سرپرائز دیں گے 18 دسمبر کو۔ جی، تو ناظرین آپ نے سنی شاہ صاحب کی باتیں، ان کا یہی کہنا تھا اچھے لوگوں کو ہم اس مارکیٹ میں لائیں گے تاکہ اس فیلڈ کے حالات اچھے ہو سکیں، اور ان کا گورنمنٹ کے لیے بھی یہی پیغام ہے کہ یہ وہ طبقہ ہے جو پاکستانی معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کا کردار ادا کرتے ہیں، ان کے لیے اچھی سہولیات، اچھے فیصلے کیے جائیں تاکہ پاکستانی معیشت کو فائدہ ہو۔ جو لوگ پراپرٹی کے سلسلے میں بات چیت کرنا چاہیں، کوئی مشورہ لینا چاہیں، تو آپ ہماری اسکرین پہ ان کا نمبر دیکھ سکتے ہیں۔ انتہائی قابل اور انتہائی با اعتماد ادارہ ہے، ان کے ساتھ ضرور رابطہ کیجیے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔